अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय कुकिंग चैनल। तो आज हम बनाएंगे दम वाली बिरयानी। बहुत ही मज़े का टेस्ट है। तो आपने भी अगर ये रेसिपी ट्राई करनी है तो मेरे साथ रहिएगा, मेरी वीडियो को देखिए और अगर आप पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें। अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी देखने को मिले। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को। यहाँ पे तकरीबन मैंने 2 टेबल स्पून के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, वो ऐड करते हैं। रेड मिर्च 1 टेबल स्पून, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, ज़ीरा 1 टेबल स्पून, काली मिर्च है, गरम मसाला तकरीबन 2 से 4 अदद मैंने लौंग ऐड किए हैं, तो ये ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं चाट मसाला ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून, नमक हस्बे जायका, ये है जी बिरयानी मसाला है। तकरीबन हाफ़ मैं इसमें डाल रही हूँ और हाफ़ मैंने छोड़ दिया है, वो बाद में ऐड करेंगे। तो इसमें प्याज है वो मैंने काफ़ी बड़ा काट के इसके अंदर ऐड कर दिया है, तो ये ऐड करते हैं। टमाटर काट के रखे हुए थे, आप जिस शेप के काटना चाहें आप काट सकते हैं, तो टमाटर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे तकरीबन मैंने 2 टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड किया है। ऑयल ऐड करने के बाद हम इसमें तकरीबन 3 से 4 अदद लेमन ऐड करेंगे, लेमन का जूस। लेमन डालने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको तकरीबन 1 and 2 आवर्स के लिए हम इसको मैरिनेट के लिए रखेंगे। मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी होता है। मैरिनेट करेंगे तो आपके बिरयानी मसाले जितने भी हमने इसमें ऐड किए हैं चिकन में, वो सब इसमें मिक्स हो जाएंगे और एक अच्छा सा टेस्ट डेवलप होगा जो हमारी बिरयानी में बहुत ही मज़े का लगेगा। तो मैरिनेट करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप अगर बिरयानी बनाएं तो मैरिनेट के लिए ज़्यादा टाइम नहीं तो 1 घंटा ज़रूर इसको मैरिनेट के लिए रखें। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो वो आप पे डिपेंड करता है कि आपने इसको कितनी देर जितनी देर आपने इसको मैरिनेट के लिए रखेंगे आपकी बिरयानी उतनी ही अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे मैं इसको मैरिनेट के लिए रख रही हूँ तकरीबन 1 and 2 आवर्स के लिए। तो इसको एक बाउल में डाल के हम रख देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, फिर आप कहते हैं कि हमें समझ ही नहीं आई कि आपने क्या बनाया है। तो इसीलिए मैं आज आपके साथ स्टेप बाय स्टेप शेयर कर रही हूँ कि मैंने दम वाली बिरयानी कैसे बनाई है। तो मेरे साथ रहिएगा। और यहाँ पे मैं तकरीबन इसको 1 and 2 आवर्स के लिए मैरिनेट के लिए रख रही हूँ। तो हमारा जो चिकन है वो मैरिनेट के लिए रेडी है। जब तक हमारा चिकन जो है वो मैरिनेट होता है तो हम अपने चावल को रेडी कर लेते हैं ताकि वो भी काम हमारा फिनिश हो और हम फाइनल लुक दें। तो ये देखें जी हमारा मैरिनेट हो रहा है। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने 1 आवर्स के लिए चावल जो हैं वो भिगो के रखे हुए थे और पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। लेमन तकरीबन 2 से 3 अदद। यहाँ पे मैंने खड़े मसाले ऐड किए हैं जिसमें मैंने दालचीनी, मोटी इलायची, छोटी इलायची और साथ में लौंग 2 से 3 अदद। तो ये सारी चीज़ें मैंने ऐड की हैं और इनको हम बॉयल आने तक हम
پھر اس میں ہم چاول ایڈ کریں گے، نمک حسب ذائقہ، تقریباً میں نے 2 سے 3 ٹیبل سپون اس میں ایڈ کیا ہے۔ اب ہم اس میں تقریباً پانی ہمارا گرم ہو چکا ہے، تو اب ہم اس میں چاول ایڈ کرتے ہیں۔ چاول ایڈ کرنے کے بعد ہم نے اس کو تقریباً 20% ہم نے اس میں پکانا ہے، اور باقی جو 80% ہے ہمارے چاول، وہ ہمارے چاول کوک ہوں گے سٹیم پہ، دم پہ۔ تو بس ہم نے اس کو 20% ہم نے کوک کرنا ہے، اور چاول ہم نے نکال لینے ہیں پانی سے۔ تو جیسے ہی ہمارے 20% چاول کوک ہو جائیں تو ہم نے پانی کو الگ کر دینا ہے، اور پھر ہم نیکسٹ کرتے ہیں۔ یہاں پہ تقریباً میں نے جو چکن میرینیٹ کیا تھا 1 اور 2 آورس کے لیے، وہ چکن ایڈ کر رہی ہوں، اور سب کچھ کچا ڈال رہی ہوں۔ تو یقین کریں اس کا فلیور بہت ہی مزے کا آئے گا، آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے اس ریسیپی کو۔ تو یہاں پہ میں چاول ایڈ کر رہی ہوں جو ہمارے تقریباً 20% کوک ہیں، اور باقی کے 80% ہمارے کوک ہوں گے چکن کے ساتھ۔ تو یہاں پہ چکن ایڈ کر کے ہم چاول ایڈ کرتے ہیں۔ ایک تہہ میں نے چکن کی لگائی ہے، اور ایک تہہ میں نے لگائی ہے جی چاول کی۔ تو ان کو اچھے سے ہم برتن میں پھیلا لیں گے، اور باقی کی چیزیں ایڈ کرتے ہیں۔ یہاں پہ ٹماٹر راؤنڈ میں کٹ کر لیا ہے، تو وہ ایڈ کر رہی ہوں۔ ٹماٹر ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس میں لیمن کا ایڈ کیا ہے۔ لیمن ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس میں ادرک سلائسز میں کاٹ لیے تھے، اور ہری مرچ، یہ بس میں فلیور کے لیے ایڈ کر رہی ہوں۔ یہ ایڈ کرنے کے بعد ہم نے ہرا دھنیا اور پودینہ لینا ہے، اور وہ ایڈ کرنا ہے۔ پودینے کا فلیور بہت اچھا آتا ہے، آپ لازمی بریانی میں پودینہ ایڈ کیا کریں۔ یہ ایڈ کرنے کے بعد جو مسالہ میں نے بریانی چھوڑ دیا تھا ہاف، وہ ایڈ کروں گی۔ آپ نے اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ بہت سمپل ریسیپی ہے، اور آپ بنا سکتے ہیں ایزیلی گھر میں۔ یہاں پہ میں فرائی کیا ہوا پیاز ایڈ کر رہی ہوں۔ آپ جب بھی بریانی بنائیں تو پیاز ہمیشہ فرائی کریں فریش، تو وہی بریانی میں مزہ کرتا ہے۔ میری کوفتہ بریانی کی ریسیپی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ میں نے پیاز براؤن کرنے کا طریقہ بھی اس میں ایڈ کیا ہوا ہے۔ یہاں پہ میں نے پیاز براؤن کرنا نہیں آپ کو بتایا، تو اس کا لنک میں آپ کو دے دوں گی، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ میری کوفتہ بریانی وہ بھی بہت ہی ٹیسٹی بنی تھی، تو آپ اس کا بھی ٹرائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں یلو کلر کا ایڈ کر رہی ہوں، اور اس کے بعد میں نے اس میں ایڈ کرنا ہے ہاف کپ کے قریب میں نے آئل ایڈ کرنا ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا، نوٹس کیا ہوگا کہ میں نے آئل تو بالکل بھی ایڈ نہیں کیا، تو بس لاسٹ میں ہم نے آئل ایڈ کرنا ہے جتنا کہ آپ اپنے کھانے میں ڈالتے ہیں تو یہاں پہ میں نے اسٹیم کے لیے آٹا لیا تھا، اور آٹے کو اچھے سے ہارڈ سا گوندھ لیا تھا، اور اس کو ہم نے پورے برتن کے ساتھ لگا دینا ہے، جہاں جہاں سے ہماری اسٹیم نکلتی ہے تو پورا کور کر دینا ہے ہم نے، تاکہ ہماری اسٹیم جو ہے وہ باہر نہ آئے۔ تو اچھے سے ہم نے اس کو کور کر دینا ہے۔ اگر آپ کے پاس گندا ہوا آٹا ہے تو وہ بھی گڈ ہے، آپ وہ بھی لے سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو آپ فریش کر لیں۔ اور یہاں پہ میں نے تقریباً فل میں نے اس کو اسٹیم کے لیے بند کر دیا ہے، اور
थोड़ा सा मैंने सुराख छोड़ दिया है ताकि हमारी जो स्टीम है थोड़ी सी वो बाहर निकलती रहे। अगर आपका बर्तन ऐसा है जहाँ से स्टीम बाहर नहीं निकले तो आप टूथपिक की मदद से थोड़ा सा सुराख कर सकते हैं। तो 45 मिनट देंगे हम इसको। 45 मिनट के बाद हम देखते हैं जी माशाल्लाह से हमारी बिरयानी हो गई है रेडी। तो ये देखें जी हमारी जो बिरयानी है वो रेडी हो चुकी है। तो माशाल्लाह से आप लुक चेक करें, आपने भी ज़रूर ट्राई करना है इस रेसिपी को। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो माशाल्लाह से फ़ाइनल लुक आप चेक कर सकते हैं दम वाली बिरयानी का। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। माशाल्लाह से खुशबू बहुत ही मज़े की आ रही है। तो मुझे दे इजाज़त, मैं मिलूँगी आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।